बकर सिद्दीक़ हम करे, दा हजरत उमर फारूक हम करे, दा हजरत उस्मान ज़ुन्नूरैन हम करे, दा हजरत अली करमल्लाहु वजहू करे। बच्चों की यादगार की मिर्दा से खुदे खबर तासु के वही का बनो दास के मान खुदे तो और दीनारी मुखल मुसमा खबर शो करना सिवाद हजरत ख्वाजे ख्वाजगान सुल्तान औलिया औलिया महबूब सुभान हजरत ख्वाजा पीर शेख रहमान रहमतुल्लाह अलैह ददी बच्चों न सिवा नूर और सरबीना न करी यकीन होगा उस नाम लफोई शुचिया रदा हकीकत उस इत्तेफाक रवाद दे इंशाअल्लाह देर ज़ुर्बा यो अज़ीम शान महफल हो रही अज़ीम शान महफल हाजी आगे के बका खैरी पीर से दमान की शरीफ की दाग इस्माइल खैर शरीफ पीर से बई दलंडी कोतल शरीफ पीर से बई से बदा तो साहिबान बपकी और तो बवई के मंग दी नारी मरगल तैयार को सुभान अल्लाह वली से दा अगा नारा द शिदाद सहाबा नारा पूरा द क़यामत और महबूब आवाज के ए जमा उम्मतियानो पदीब पे जंदल की कि द लब्बैक आवाज कि मन हाजिर माना हाजिर मंगवता सुदल तरन द हुजूर भी ने कि हाजिर हो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वावरे कि द मिलाद शरीफ मनावल तादीर उचता और जमुन महबूब रातक दुनिया ता सुभान अल्लाह लारा गले न दे वला ज़ुहूर न दे शवे यो पैदाइश नूरानी दे सुभान अल्लाह विलादत में नूरानी दे अहमद जिब्रील नमद अर्श अज़ीम नद अर्श नवरान दे पैदा दे सुभान अल्लाह महबूब बख्फल फरमाई अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी अव्वल अल्लाह अर्श न ज़मान नूर पैदा करे अर्श न अल्लाह ज़मा मखी ये शेख अर्श न अल्लाह मख के ज़मान नूर पैदा करे अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी अल्लाह मख के ज़मान नूर पैदा करे और ब्या उर्त सोई क्या अव्वल मा खलक अल्लाह अशिया जिस चीज़ों ने पैदा कवन वो अव्वल अल्लाह पैदा करे कलम दे शेर जी कलम वल कलम वमा यस्कुरून अल्लाह पे कसम गई दा उस कलमुना अकम चे दवात पके छी पीजने के जी दा दवात छे छी नु अल्लाह जल्ल जलालहू रतवेल ए कलमा उलिका अर्श अजीम वो या अल्लाह सुलिकम ला इलाहा इल्लल्लाह वरसर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह चिकले मिमुली को हयुली को मिमुली को चिदादारी दा से ताओ तक शुमार चमाशु या अल्लाह दीन नुम के होता डीर नो ताकत से वेले आओ दददा मोहब्बत पता दुमरा गालिब सुची टीम नशुई पता सुम गालिब शबे ले खूब दरबाने प्रेखे के ना खूब उस कता सोस मुंडा महफल नवे वो पदी वक्त की बता सु या वो दो या बचरता टीवी मीवी तना से खबर मौजूद है अब या दाबन बला शेची पैदा शबे का खुदे उड़क की दा मोबाइल दे कर समाना तो नशपा और तलाश तो नशपा अल्लाह ने मंगवता सुता द महबूब मिन नसीब आमीन ए ये कदम छिदा उलिकल तो अल्लाह और दिलवे ज़मा द महबूब द नुम प मिन प वजबान द बात फितर क़यामत पूरी मतमाती औस्ता नब खुशगी पता बात दी बची और आवाज रो पता नहीं कि कल जस्ता प मंस के दर्स उठी सो
پخوا به چې موږ سکولونو کې تاسو سکولونو کې هلکه ماشومان وخت تېر کړی مخکې اوس نه اوس دا شی نشته مخکې کله داسې 30 سال وړاندې سکول تاسو سکول ته خو لکه چې په پښتو نه پوهېږي مخکې پخوا به داسې تاسې به ورته استاد کېښوده ماشوم ته یا استادان هم مخکې ښووي چاقو باندې بیا ورته داسې داسې که داسې بیا به ورته داسې کېښود بیا به ورته چاقو دلته کېښوده که نه جي بیا به څه کوو ټک ورته بیا دا څه دپاره وایي چې دا خط پې ښایسته راشي ولې د ښایسته محبوب په نوم باندې مات شوی دی سبحان اول الله د نورانیت په اعتبار د هر څه نه مخکې پیدا کړی ورځ د قیامت کې جبرائیل امین براشي ورته به وایي ای جبریلا وایي ای جبریلا ته چې پیدا شوې نو څه وایي الله نور څه نه وی بل صدر تخکاریدل په نظر وی قبلی طرف ته یو ستوری بخکارید او یا زره کاله بخکارید او یا زره کاله به مې د سترګو پناه وی هغه دې پېژنده ویلې نه وی انا حاضر وی هغه زومه زومه ویل قربان او یا زره بخکاری دی او یا زره کاله او یا زره کاله به بې پناه وي دا څنګه ویل او یا زره کاله به ما قیام د الله په عبادت کوو او یا زره کاله به مې یوه سجده لګوله وایي دا څو کرتې وایي دا د اویا کروړه نه هم زیات دا زموږ د محبوب شان زه دا ویم که نه چې دا ټولې دنیا ونې بوټې او هر څه راغونډي دا ټول قلمونه شي او دا سیندونه ډیمونه او نهرونه او دا لوی لوی دریابونه دا سیاهي شي څه شی شي څوک ورته دوات وایي دوات پېژنئ که سیاهي شي او دا ټوله دنیا شروع شي فرشتیم شروع شي پیریانم شروع شي انسانانم شروع شي او لیکل شروع کی قیامت براشي خو د محبوب صفت به ختم نشي سبحان الله دا دومره لوی صفت مالک دی زما استاد محمود شکر وباسئ ماشاءالله الحمدلله حمدا کثیرا چې موږ ته خدای داسې ښایسته او ښکلی صحابه وایي که نه کان احسن الناس د هر چا نه ښایسته و اعلم الناس د هر چا نه ښه عالم